चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइश का आमद। मुलाकात में मुल्की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल, नई कानून साजी के हवाले से भी मौजूद ज़ेर गौर। मुलाकात में नैयर हुसैन बुखारी, हुमायूं खान और जमील सोमरो मौजूद। स्टेट बैंक का शरह सूद 11% बरकरार रखने का फैसला। स्टेट बैंक ने गुज़िश्ता 4 माह मॉनिटरी पॉलिसी इजलासों में पॉलिसी रेट को 11% पर बरकरार रखा। स्टेट बैंक ने मई में पॉलिसी रेट 100 बेसिस पॉइंट्स कम करके 11% मुकर्रर किया था। पाकिस्तान और अफगान तालिबान रजीम के इस्तांबुल में मुज़ाकरात का तीसरा दिन। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान का असूली मौक़िफ़ बददस्तूर वाज़ेह है। दहशतगर्द अनासर की पुश्तपनाही बंद की जाए और अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल ना हो। इस्तांबुल मुज़ाकरात में पाकिस्तान की बुनियादी शर्त वही है कि दहशतगर्दों को रोका जाए, अफगान सरजमीन को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने ना दिया जाए। आज़ाद कश्मीर में इक़्तिदार की तब्दीली से मुतालिक वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने मुशावरत का अमल मुकम्मल कर लिया। वज़ीर आज़म के करीबी ज़राए के मुताबिक चौधरी अनवारुल हक को मुस्ताफ़ी होने का मशवरा दिया गया। पीपल्स पार्टी का वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के खिलाफ अदम एतमाद के लिए मतलूबा अक्सरियत हासिल करने का दावा। नून लीग का तब्दीली के इस अमल में शामिल होने के बजाय अपोजिशन में बैठने का फैसला। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर की काबीना में शामिल वज़रा का पीपल्स पार्टी के नए कायदे ऐवान को वोट देने का फैसला। मकबूजा कश्मीर पर हिंदुस्तान के गाज़िबाना कब्ज़े को 78 साल मुकम्मल। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में कश्मीरी आज यौम स्याह मना रहे हैं। कंट्रोल लाइन के दोनों तरफ और पाकिस्तान भर में रैलियां और मुजाहिरे। इस्लामाबाद में दफ्तर खारजा से डी चौक तक रैली निकाली गई। शुरा से खिताब करते हुए वफाकी वज़ीर अमीर मकाम ने कहा, कश्मीरी अवाम दहाइयों से भारतीय जुल्म और जबर का शिकार है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का अहम इक़दाम। पंजाब की 65,000 मसाजिद के इमामों के लिए वजीफ़ा मुकर्रर करने का फैसला। मरियम नवाज ने कहा, हुकूमत पंजाब ज़रूरियात के लिए इमाम मस्जिद की माशी मुआवनत करेगी। मोहल्ले में चंदा इकट्ठा करके इमाम मस्जिद को अदायगी गैर मुनासिब अमर है। मसाजिद की तामीर व मरम्मत के प्रोजेक्ट्स सालाना तरक्याती प्रोग्राम्स में शामिल। और पंजाब हुकूमत ने स्मोक पर काबू पाने के लिए ठोस इकदाम किए। सीनियर सूबाई वज़ीर मरियम औरंगज़ेब कहती हैं, पंजाब हुकूमत ज़राअत की तरक्की के लिए काम कर रही है। किसानों को फसलों की पैदावार बढ़ाने के लिए जदीद मशीनरी फराहम की गई। किसानों के फ़ायदे के लिए सुपर सीडर्स की तादाद बढ़ा रहे हैं। बहुत अनफॉर्चुनेट है कि एक जायज़ काम जब आपका होता है तो आपको लगता है या तो ये फेक है। ये जो आपने कहा ना कि जब मुझे इंटीमेशन आई तो मैंने सोचा कि ये फेक है। ये एक जायज़ काम जब आपका होता है तो आपको लगता है या तो ये फेक है। ये जो आपने कहा ना कि जब मुझे इंटीमेशन आई तो मैंने सोचा कि ये फेक है। या तो आपको लगता है कि ये फेक है क्योंकि इतनी जल्दी पाकिस्तान में कोई काम होता ही नहीं है, या फिर आपको लोग ये कहते हैं कि ये ज़रूर आपकी कोई सीएम की सिफारिश होगी जो आपका काम हुआ है। तो बड़ा ये अनफॉर्चुनेट है कि जब जेन्युइनली आप एक कोशिश करते हैं तो किसी का जेन्युइन काम होता है तो उसका हो जाना भी पाकिस्तान में जो है वो एक मौजज़ा लगता है। तो मैं ये तो नहीं कहती कि मैंने सब कुछ ठीक कर दिया है, लेकिन अल्लाह ताला का ये शुक्र है कि हमने एक आगाज़ किया है जिसमें मेरा मकसद ही यही है कि जो रेड टेपिज्म है, जो ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स हैं, जो सिस्टम की का इनएप्टीट्यूड है, और किसी एक गवर्नमेंट में ओवर द ईयर्स ओवर द डेकेड्स ये चीज़ जो है वो और ज़्यादा ख़राब हुई है बजाय बेहतर होने के। तो मैं ओवरनाइट चेंज तो नहीं ला सकती, लेकिन ई बिज़ जो है मेरा ख्याल है कि ये एक ओवरनाइट चेंज है।
اور جس طرح سے اس کو چلا رہے ہیں فیصل اور جس طرح سے گورنمنٹ آف پنجاب اس کو چلا رہی ہے اور جو آپ جیسی سٹوریز ہیں جب میرے سامنے آتی ہیں تو مجھے اتنا انکریجمنٹ ہوتی ہے. ایک بھی ایسا اگر ہم کیس پروسیس کر دیں اور ایک بھی ایسا انسان جس کو اس کا حق مل جائے تو میرے لیے اس سے زیادہ خوشی کی کوئی بات نہیں ہے. اور ہمارے یہاں پاکستان کے اندر ایک تو ہے کہ ہم کہتے ہیں ایز آف ڈوئنگ بزنس, لیکن اس ایز آف ڈوئنگ بزنس تو اٹس اے فار کرائی. ہم کہتے ہیں ایز آف سٹاپنگ بزنس, کہ کس طرح ہم سٹاپ کریں ہر لیول پہ. کسی کو اجازت چاہیے, این او سی چاہیے, ایک تو اس کو سال لگ جاتے ہیں, رشوتیں دینی پڑتی ہیں, دفتروں کے چکر لگانے پڑتے ہیں, اور اس سے لوگوں کے حوصلے ٹوٹ جاتے ہیں. لوگوں کو لگتا ہے کہ یہ ملک جو ہے یہ انگوانیبل ہو گیا اور اس ملک میں کام نہیں ہو سکتا. اس پرسیپشن کو ہم نے ختم کرنا ہے. دس لینڈ از اے لینڈ آف unending opportunities. اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس دھرتی کو, اس مٹی کو, اس ملک کو نوازا گیا ہے اور اس کے اندر اتنا پوٹینشل ہے کہ صرف ہمیں اس کے جو سسٹم کی جو کمزوریاں ہیں, ویکنیسز ہیں, ان کو لکوناز ہیں, ان کو درست کرنے کی ضرورت ہے. تو اس کی طرف یہ ایک قدم ہے. اب میں فیصل آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گی کہ آپ مجھے بتاؤ کہ ہم نے کب یہ کس دن ہم نے شروع کیا تھا, کتنی اپلیکیشنز آ گئی ہیں اور کتنی اپلیکیشنز جو ہیں وہ اس میں آپ نے ڈیلیور کر دیے ہیں جو ان کی ریکوائرمنٹ کی, اور کتنے ابھی ان پروسیس ہیں. میڈم صرف ایک بات میں کرنا چاہوں گا. میڈم یہ کام تو شروع کروایا تھا آپ نے 1.5 سال پہلے, اور یہ فیصل پاس ٹیکنالوجی پارٹ ہے, ایک بزنس پروسیس والا پارٹ ہے. مثلا میڈم کے ڈپارٹمنٹ وہ تو ڈسٹرکٹس کریں گے نا, وہ میڈم سیکٹری آئی ایم سی نے سینٹر میں بیٹھ کے 5-6 بچوں میں مل کے یہ پورا سسٹم کو ریویپ کیا. فیصل نے اس کی ٹیکنالوجی پارٹ ہے میڈم, اور بہت دونوں نے کوآرڈینیشن میں کام کیا. اس میں میڈم یہ فیصل ابھی ٹیکنالوجی کا پارٹ بنا دیتا ہے. جو ڈپارٹمنٹس ہیں میڈم انہوں نے, میں اپنی ایکسپیرینس کی بیس پہ بات کر رہا ہوں میڈم, اتنے سپورٹیو ڈپارٹمنٹ میں نے زندگی میں دیکھے, ہر ایک نے ایک قدم آگے بڑھ کے کام کیا. اس کو بھی ختم کرے, اس کو یہی میں چاہتی ہوں فیصل کے لوگوں کا اپنے ملک پہ, اپنے سسٹم پہ, اپنی گورنمنٹ پہ ان کا جو فیتھ ہے وہ نہ صرف ریسٹور ہو بلکہ ان کو لگے کہ ریاست جو ہے وہ ماں جیسی ہے, اور ہمارے سارے جو لوگ ہیں ان کو یہ لگے کہ ہم ان کا کام کرنے کے لیے ہیں, ان کا کام روکنے کے لیے نہیں. میں یہ سمجھتی ہوں کہ تمام ڈپارٹمنٹس کو, تمام ڈیولپمنٹ اتھارٹیز کو, تمام کمشنرز کو, تمام ڈی سیز کو اس کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے. یہ ایک گیم چینجر ثابت ہو سکتا ہے بزنس کمیونٹی کے لیے. لوگوں کا جو فیتھ ہے وہ گورنمنٹ میں ریسٹور کرنے کے لیے, کانفیڈنس ریسٹور کرنے کے لیے. اور ہمارا فرض ہے, یہ جو ہم نے اتنی اتھارٹیز بنائی ہوئی ہیں, اتنے ڈپارٹمنٹس بنائے ہوئے ہیں, اتنی ہیومن ریسورس رکھی ہوئی ہے, اتنی ہنڈریڈز آف بلینز کی انویسٹمنٹ ہم کرتے ہیں ایوری ایئر, تو میں اس کا اینڈ رزلٹ یہ ہونا چاہیے کہ جو عوام ہیں اس کو, ان کے لیے ہمیں فیسیلیٹیشن کا ماحول پیدا کرنا چاہیے, ان کے لیے ہمیں آسانی پیدا کرنی چاہیے. اور اگر کسی کو جائز کام کے لیے سفارش کی ضرورت پڑتی ہے, کسی کو جائز کام کے لیے رشوت کی ضرورت پڑتی ہے, کسی کو جائز کام کے لیے خواری اٹھانی پڑتی ہے, تکلیف اٹھانی پڑتی ہے, تو یہ گورنمنٹ کا ایبسولوٹ فیلئر ہے. دس alone is a life altering game changer initiative, اور اس کو ہم بالکل وار فوٹنگ پہ لے کے چلیں گے. اس پہ میری پوری فوکس ہوگی. سی ایس آپ کے ساتھ ایوری ٹیوزڈے میٹنگ کریں گے, میں ایوری 15 days اس کو ریویو کروں گی, بیکاز یہ واقعی اٹس اے ریولیوشن ان دا میکنگ. اس لیے تمام ڈپارٹمنٹس کو, تمام ڈسٹرکٹس کو, کمشنرس کو, ڈپٹی کمشنرس کو, ہیڈز آف دا ڈپارٹمنٹس کو, منسٹریز کو, تمام اتھارٹیز کو میری, اور جو ہماری ڈیولپمنٹ اتھارٹیز ہیں ان کو میری یہ اسٹینڈنگ انسٹرکشن کہ اپنے جو ایک گیون ٹائم لائن ہے اس کے اندر کیس کو پروسیس کر کے اس کو آگے فارورڈ کریں. کہیں بھی کوئی زیرو لیگ ہونا چاہیے, زیرو لیگ. اور فیصل آج جو آپ کے پاس 2-2.5 ہزار اپلیکیشنز ہیں, یہ اس کی اتنی اچھی ایڈورٹیزمنٹ ہونی چاہیے لوگوں کے لیے, ایک پوری ان کو, تاکہ ان کو پتہ چلے کہ ہم کیا ان کو فیسلٹی دے رہے ہیں. اس کو پبلسائز کرنا, اس کو پورا اس کی میڈیا پلان بنانا, اس کو سوشل میڈیا پہ ایڈورٹائز کرنا. جیسے ابھی اس نے بات کی ہے کاشان نے کہ اس نے فیس بک پہ دیکھی تو اس کو پتہ چلا, اس نے سوچا, اس نے یقین نہیں کیا. تو ان کو یقین کرنے کے لیے ہمیں جتنی بھی ٹیسٹیمونیلز ہیں
उन सक्सेस स्टोरीज के जो काशान की सूरत में हमारे पास बैठे हुए हैं, हमें उनको बिल्कुल एडवर्टाइज इसलिए करना चाहिए ताकि लोगों को अपने सिस्टम के अंदर कॉन्फिडेंस है वो रिस्टोर हो, बल्कि फेथ रिस्टोर हो। तो ये तमाम डिपार्टमेंट्स को, तमाम डिस्ट्रिक्ट्स को मेरी स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शंस है कि इसको कामयाब बनाना है, और जहाँ कहीं से कोई शिकायत आएगी वो एक्सेप्टेबल नहीं होगी। प्लीज़ इसमें कोऑपरेट करें और लोगों के लिए फैसिलिटेशन का बाइस करें। सिमिलरली जो CS ने बात की है कि अगर कोई डिजिटली नहीं है, savvy नहीं है, कोई पढ़ा लिखा नहीं है, किसी को ये डिजिटल सिस्टम्स का पता नहीं है, तो हर डिस्ट्रिक्ट की जिम्मेदारी है कि उसको इंश्योर करे कि उसकी हैंड होल्डिंग हम करें। सिर्फ कोई इसलिए इस सहूलत से महरूम ना रह जाए क्योंकि उसको पढ़ा लिखा नहीं है या उसको कंप्यूटर या वो एप्स यूज़ करनी नहीं आती। उसकी हैंड होल्डिंग करना तमाम ऑफिसेज की, तमाम डिपार्टमेंट्स की और तमाम डिस्ट्रिक्ट्स की जिम्मेदारी है। और CS ये भी होना चाहिए कि जिस डिस्ट्रिक्ट के अंदर जितने ज़्यादा बिजनेसेस को जिस महीने में इजाज़त मिलेगी उसको एक एक्नॉलेजमेंट मिलनी चाहिए, उसको अप्रिसिएशन मिलनी चाहिए, उसको मेडल मिलना चाहिए। ये ऐड कर तमाम डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर ये और तमाम डिपार्टमेंट्स के अंदर ये एक कंपटीशन होना चाहिए कि जो जितनी भी बिजनेसेस को फैसिलिटेट करेगा, जितने बिजनेसेस को इजाज़त मिलेगी जिस महीने, उसको एडिशनल मार्क्स जो है वो मिलेंगे और उसको एक इन फ्रंट ऑफ द होल वर्ल्ड उसको एक जो रिकॉग्निशन मिलेगी फ्रॉम द चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब। आई एम वेरी हैप्पी टू सी दिस टुडे एंड दिस मस्ट प्रोग्रेस विद एवरी पासिंग डे। ठीक है जी, इंशाल्लाह। थैंक यू एंड शाबाश। वज़ीर आला पंजाब का अमन व अमान से मुतालिक इजलास से खिताब। कहा, हमारी पूरी कोशिश है कि अमन व अमान कायम हो, हमने सब कुछ ठीक नहीं किया, हाँ कोशिश ज़रूर कर रहे हैं। इसके अलावा उन्होंने कहा कि यहाँ जायज़ काम भी अगर किसी का हो जाए तो वो शुक्र अदा करता है। लोगों को लगता है कि करप्शन के बगैर काम नहीं हो सकता, हमें इसको ख़त्म करना है। पंजाब में अमन व अमान की बेहतरी के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। अवाम को सहूलतों की फराहमी मेरी तरजीह है, हकदार को इसका हक मिल जाए तो इससे अच्छी बात कोई नहीं है।